पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का मलबा भारतीय फौज के नॉर्दर्न कमान के सरबराह पर गिर गया। भारतीय फौज के नॉर्दर्न कमान के सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल MVS कुमार की छुट्टी करा दी गई। सराय के मुताबिक लेफ्टिनेंट जनरल MVS कुमार ने पहलगाम वाक़े के बाद पाकिस्तान के खिलाफ मुहिमजोई से इनकार कर दिया था। भारतीय मीडिया के मुताबिक जनरल कुमार मामूल के मुताबिक 1 मई को रिटायर हो रहे हैं। पाक फौज ने LOC पर भारतीय क्वाडकॉप्टर मार गिराया। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक भिंबर के इलाके मुनावर सेक्टर में दुश्मन ने क्वाडकॉप्टर के जरिए जासूसी करने की कोशिश की। पाक फौज ने बरवक्त कार्रवाई करके दुश्मन की मजमूम कोशिश को नाकाम बना दिया। वाकया पाक फौज की पेशेवराना महारत और दिफाई तैयारी का सबूत है। पाक फौज दुश्मन की किसी भी जारहियत का फौरी और मौसर जवाब देने के लिए हर दम तैयार। जंगी जनून में मुब्तला भारतीय फौज आपस में लड़ पड़ी। दुश्मन फौज की 2 यूनिट्स की एक दूसरे पर फायरिंग। 5 सिख फौजी हलाक हो गए। वाकया मकबूजा कश्मीर के इलाके बारामूला सेक्टर में पेश आया। वाकये पर सिख लाइट इन्फेंट्री के सिख जवानों में शदीद गम गुस्सा। नायब वजीर आजम इसहाक डार के आलमी रहनुमाओं से राब्ते। मुत्तहिदा अरब इमारात के हम मनसब से गुफ्तगू। इलाकाई सूरत हाल और बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर गुफ्तगू। इसहाक डार का कतरी वजीर आजम से भी टेलीफोनिक राब्ता। पाकिस्तान और कतर का करीबी राब्ते और मुशावरत जारी रखने पर इत्तेफाक। नायब वजीर आजम की हंगरी के वजीर खारजा से भी बातचीत। वज़ीर आला मरियम नवाज ने कहा, पाक भारत सरहद पर खतरा मंडला रहा है, फिक्र करने की जरूरत नहीं। मुसल्लह अफवाज के पास दुश्मन के हर वार का मुकाबला करने की सलाहियत है। कोई पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से नहीं देख सकता। पाकिस्तान एटमी ताकत है। दुश्मन हमला करने से पहले 10 बार सोचेगा। इख्तलाफात भुलाकर पाक फौज के साथ सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़ी। चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर ने कहा, भारत के लिए पाकिस्तानी फिजाई हुदूद बंद करना बेहतरीन इकदाम है। हमने नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के एलामिये की हिमायत की है। भारतीय इकदामात पर किए गए फैसलों के साथ हैं। पहलगाम हमले के बाद भारत की तफ्तीशी एजेंसियां बौखलाहट का शिकार। वीडियो में अल्लाह अकबर कहने वाले पहलगाम के जिप लाइन ऑपरेटर को तहकीकात के लिए बुला लिया। वीडियो बनाने वाले शख्स ने दावा किया कि ऑपरेटर के अल्लाह अकबर कहते ही फायरिंग शुरू हो गई। हमले के मकाम पर मौजूद दीगर अफराद ने नारे को हमले से जोड़ने की तस्दीक नहीं की। भारत की इंतहा पसंद हुकूमत को हम न्यूज समेत पाकिस्तानी मीडिया की जानिब से बताए जाने वाला सच एक आंख न भाया। पहलगाम वाक़े पर हकायक और गैर जानिबदार तज्जिए नशर करने पर हम न्यूज़ के यूट्यूब चैनल समेत 17 पाकिस्तानी यूट्यूब चैनल्स पर भारत में पाबंदी लगा दी। दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत और आज़ादी इजहार की अलंबरदार होने का दावेदार भारत सच से डर गया। भारत सरकार की आज़ादी इजहार के खिलाफ इस हरकत के बाद भारत में नाजरीन हम न्यूज़ समेत दीगर पाकिस्तानी चैनल्स यूट्यूब पर नहीं देख सकते। पहलगाम के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन पर हकायक पर मबनी रिपोर्टिंग। भारत ने बरतानवी खबरसा एजेंसी BBC को भी वार्निंग दे दी। मोदी सरकार ने BBC को खत में लिख दिया। कहा, अब भारतीय हुकूमत BBC की रिपोर्टिंग पर नजर रखेगी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की सरबराह UI मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात। भारतीय इक़दामात और पाकिस्तानी फैसलों पर एतमाद में लिया। कहा, भारत आग से खेलने की कोशिश कर रहा है। मौलाना फजलुर रहमान बोले, मोदी मुसलमानों का दुश्मन है। मोहसिन नकवी अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईम से भी मिले। पाक भारत हालिया कशीदगी और सरहदों की सूरत हाल से मुतालिक बताया। हाफिज नईम ने कहा, भारत के मामले पर पूरी कौम यकजा है। बलोचिस्तान काबीना की भारतीय इल्जामात और जारहियत की शदीद मजम्मत। वज़ीर आला सरफराज बुगटी ने कहा, शफाफ तहकीकात की पेशकश के बावजूद भारत का इश्तियाल अंगेज रवैया काबिल अफसोस है। हर पाकिस्तानी मादरे वतन के दिफा में पाक फौज के शाना बशाना है। दुश्मन ने जंग मुसल्लत की तो पूरी कौम दिफाए वतन के लिए तैयार है।
بلوچستان کے ضلع کیش میں سیکیورٹی فورسز کا آپریشن، 3 دہشت گرد ہلاک۔ ISPR کے مطابق دہشت گرد سیکیورٹی فورسز اور شہریوں پر حملوں میں ملوث تھے۔ اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد۔ Pakistan reiterates its call on the international community, in particular the UN Security Council, to oblige India to halt its state terrorism and criminal oppression of the people of Jammu and Kashmir. None of the statements and remarks can conceal the oppression that is ongoing right now or to justify the illegal actions that are taking place at the behest of this state sponsor of terrorism. اقوام متحدہ میں پاکستانی مشن کے کونسلر جواد اجمل کا بھارت کو کرارا جواب، کہا پاکستان طویل عرصے سے دہشت گردی کا شکار ہے، علاقائی حریف کی سرپرستی میں دہشت گردی کا سامنا ہے۔ ٹھوس شواہد موجود ہیں کہ جعفر ایکسپریس حملہ علاقائی حریفوں کی بیرونی معاونت سے کیا گیا۔ عالمی برادری بھارتی مظالم کا نوٹس لے۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل کا بھارت اور پاکستان کے درمیان بڑھتی کشیدگی پر تشویش کا اظہار، کہا کسی بھی ایسے اقدام کی حمایت کے لیے تیار ہیں جو دونوں ممالک کے لیے قابل قبول ہو۔ کشیدگی میں کمی اور مذاکرات کا دوبارہ آغاز کرنا ہوگا۔ بھارت کے سینتاس معاہدے پر یک طرفہ فیصلے پر دنیا بھر سے تنقید۔ فائنینشل ٹائمز نے معاہدے کی معطلی علاقائی سلامتی کے لیے سنگین خطرہ قرار دیا، کہا بھارتی اقدامات سے پانی کی سیکیورٹی پر کشیدگی میں اضافہ متوقع ہے۔ بھارت کا موقف خطے میں مزید عدم استحکام کا سبب بن سکتا ہے۔ پاکستان کی سینتاس معاہدے کی یک طرفہ معطلی کو عالمی سطح پر اٹھانے کی تیاری۔ وزیر مملکت عقیل ملک نے کہا معاملے کو عالمی بینک، عالمی ثالثی عدالت اور عالمی عدالت انصاف پر لے کر جائیں گے۔ معاملہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں بھی اٹھانے پر غور کر رہے ہیں۔ تمام آپشنز زیر غور ہیں، حتمی جلد فیصلہ کیا جائے گا۔ کر دیا بھارت کی جانب سے دراندازی یا حملے کا خطرہ موجود ہے۔ 2 سے 4 دن بہت اہم ہیں۔ زمینی، فضائی یا بحری حدود کی خلاف ورزی ہوئی تو بھرپور جواب دیں گے۔ پاکستان کی تینوں مسلح افواج ملک کی حفاظت کے لیے مکمل تیار ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا بھارت کو 2 ٹوک پیغام، کہا جو اقدامات لینے چاہیے تھے لے لیے ہیں۔ جنگ مسلط کرنے کی کوشش کی تو منہ توڑ جواب دیں گے۔ 2-4 دن میں کچھ ہونا ہوا تو ہو جائے گا، ورنہ خطرہ ٹل جائے گا۔ پنجاب میں 50 ارب روپے کی لاگت سے راشن کارڈ پروگرام کا آغاز۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا 12.5 لاکھ خاندانوں کو 1 جولائی سے راشن دیں گے۔ محنت کشوں کو ماہانہ 3,000 روپے ملیں گے۔ 12 ایکڑ تک کسانوں کو 5,000 روپے فی ایکڑ دیں گے۔ کسانوں کو نقصان نہیں ہونے دیں گے۔ گندم کی قیمت 4,000 روپے مقرر کریں تو آٹا مہنگا ہو جائے گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کینالز منصوبہ کاغذوں میں تھا، وہ کاغذ ردی کی ٹوکری میں پھینک دیے۔ چند لوگوں نے شرارت کر کے لوگوں کو لڑانے کی کوشش کی۔ بلاول بھٹو کی ہدایت تھی کہ CCI حق میں فیصلہ نہ دے تو اٹھ کر آ جانا۔ صدر یا وزیر اعظم منصوبوں پر دستخط نہیں کرتے۔ جس شخص کو بدنام کیا جا رہا ہے انہوں نے اختیارات عوام کو دیے۔ مراد علی شاہ کا کراچی پہنچنے پر شاندار استقبال۔ بشرا بی بی کو جیل میں الگ کمرے میں رکھا گیا۔ میٹریس، کرسی، ٹیبل اور کتابوں کی الماری فراہم کی گئی۔ کمرے میں لائٹ اور پنکھے کا انتظام بھی موجود ہے۔ موسم گرما میں روم کولر فراہم کیا گیا۔ کھانا پکانے کی سہولت بھی دی گئی۔ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل نے رپورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جمع کرا دی۔ عدالت کی رپورٹ بشرا بی بی کے وکیل کو فراہم کرنے کی ہدایت۔ آئین میں 2 سال کی مدت نہیں دی گئی۔ مدت نہ ہونے کی ایک تشریح یہ بھی ہے کہ تبادلہ غیر معینہ مدت کے لیے ہوگا۔ جسٹس محمد علی مظہر کے ججز سینیورٹی کیس میں ریمارکس۔ وکیل منیر ملک نے کہا ججز کی مرضی کے بغیر تبادلہ ہو تو 2 سال کی مدت لاگو ہوگی۔ ججز کا تبادلہ عوامی مفاد پر ہی ممکن ہے۔ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا یہ تشریح بھی ہو سکتی ہے کہ جج اپنی مرضی سے غیر معینہ مدت تک ٹرانسفر ہو سکتا ہے۔ کیس کی سماعت کل دوبارہ ہوگی۔ پاکستان کے لیے قرض پروگرام کی اگلی قسط۔ سفارشات کے جائزے کے لیے IMF اجلاس 9 مئی کو ہوگا۔ موسمیاتی تبدیلی کے اثرات سے نمٹنے کے لیے رقم کی پہلی قسط جاری کرنے کی منظوری بھی زیر بحث آئے گی۔ منظوری کی صورت میں پاکستان کو $1 ارب کی قسط جاری کی جائے گی۔
वर्ल्ड बैंक का पाकिस्तान के लिए 10 करोड़ 80 लाख डॉलर की इजाफी माली मुआवनत का ऐलान। रकम खैबर पख्तूनख्वा में मंसूबों के लिए इस्तेमाल की जाएगी। देही रसाई और सियाहती मंसूबों के मंसूबे शामिल। एलामिया के मुताबिक मंसूबों का मकसद सेहत, तालीम, रोजगार और मंडियों तक रसाई बेहतर बनाना है।